अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तलत हुसैन के साथ आज टेलीविजन पर इस्लामाबाद स्टूडियो से। हिंदुस्तान की तरफ से जो लिस्ट पाकिस्तान को दी गई थी उसके ऊपर हुकूमत का मौक़िफ़ आपके सामने आ गया है। हुकूमत ने कहा है, आसिफ अली ज़रदारी साहब ने एक इंटरव्यू में ये बात भी दोहराई है कि अगर शवाहिद दिए गए पाकिस्तान को तो पाकिस्तान इन शवाहिद को इन्वेस्टिगेट करेगा और अगर कोई शख्स पाकिस्तानी शहरी ऐसे काम में मुलव्वस हुआ तो अपनी अदालतों में उसको ट्राई किया जाएगा। हिंदुस्तान के मीडिया के अंदर इसके ऊपर बड़ी अप्रोर है। कमेंटेटर्स कह रहे हैं कि देखें जी, एक तरफ आप हमें ताउन का यकीन दिलाते हैं, दूसरी तरफ जब हम ताउन का कहते हैं तो हमारी बात मानते नहीं हैं। देखते हैं कि हमारे तजिया निगार और वो लोग जो खारजा पॉलिसी को बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं वो इसको किस तरीके से देख रहे हैं। अजीज अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान के हाई कमिश्नर रह चुके हैं हिंदुस्तान में, पाकिस्तान के सीनियर तरीन फॉरेन ऑफिस के नुमाइंदगान में से एक हैं, आजकल रिटायरमेंट की जिंदगी गुजार रहे हैं लेकिन मौजूदा हालात से इन टच हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग विद अस अजीज साहब। ये जो डिमांड है हिंदुस्तान की तरफ से कि जी हमने 20 लोगों की लिस्ट आपको दी और तवक्को वहां पे शायद ये बन गई थी कि उसको पर फौरी जवाब आएगा और हम वो 20 बंदे हाजिर खिदमत कर देंगे, ये डिमांड के बारे में बताइए कितनी रियलिस्टिक डिमांड थी और हमारा रिस्पांस रहा उसका भी तज्जिया कीजिएगा। सबसे पहले तो ये लिस्ट जो है ये कोई नई लिस्ट नहीं है, ये पुरानी लिस्ट है। ये लिस्ट कई दफा डिस्कस हो चुकी है, उन्होंने कई दफा हमें ये लिस्ट दी है, हमने उसका खातिर खा उसको जवाब भी दे दिया है, लेकिन उसके बावजूद ये बड़ी बदकिस्मती है कि दोबारा ये लिस्ट पेश की गई। इसकी बजाय हमने जो इंडिया को ऑफर किया था वो बड़ा जेन्युइन ऑफर था हमारा, क्योंकि ये जो कार्नेज हुआ है मुंबई में ये बहुत ही गलत किस्म का वाकया है और इसकी जितनी भी कंडेमनेशन की जाए कम पाकिस्तान ने की है, लेकिन हमने तो ऑफर ये किया है कि जी मिलके इन्वेस्टिगेट करें और पता चलाएं कि ये किसने किया है, क्योंकि टेररिज्म जो है उसको जरा सीरियसली लेना चाहिए। ये लिस्टें जो है इनके ऊपर तो ये आपको भी पता होगा कि कंपोजिट डायलॉग में एक इंटीरियर सेक्रेटरीज की मीटिंग है, उसमें भी डिस्कस हो चुकी है। इसके बाद हवाना में जो जॉइंट एंटी टेररिज्म मैकेनिज्म बनाया गया था उसमें भी ये बातें डिस्कस हो चुकी हैं। तो ये तो पुरानी बातें, हमने तो जो ऑफर किया था वो किया था कि अभी जो हुआ है लेट अस गेट टुगेदर। ये जब लिस्टें दी जाती हैं उस मैकेनिज्म फ्रेमवर्क ज़ाब्ता का जिसका आपने जिक्र किया, उसके तहत जब लिस्टें दी जाती हैं तो तवक्को क्या होती है कि जब हमें लिस्ट दे दी तो उसके बाद हम मालूमात का तबादला करेंगे या क्या करेंगे, जब ये उस लेवल पर भी एक्सचेंज होती है बॉम्बे के लिस्टों के अलावा? देखिए जी, जहां तक टेररिज्म की फाइट का ताल्लुक है और इस मैनेज को खत्म करने का ताल्लुक है, उसका कोऑपरेशन सिर्फ उसी सूरत में मुमकिन हो सकता है जब दोनों साइड्स पब्लिक पोस्चरिंग की बजाय उसको सीरियसली और मिल के इन्वेस्टिगेट करें और वाकई पता लगाने की कोशिश करें कि कौन किस चीज में मुलव्वस है, कहां मुलव्वस है, इस वक्त कहां मौजूद है, किसने क्या किया था। और ये बड़ा पेंस टेकिंग एक प्रोसेस होता है और इसको मेरे जाती ख्याल में जितना भी पब्लिक ग्लेयर से और पब्लिसिटी से दूर रखा जाए और सीरियसली डिस्कस किया जाए उतना ही बेहतर होगा। इन हालात में ऐसे मौके पे जरा एक सीरियस डिस्कशन की जरूरत है। मैं ये नहीं कहता कि इंडिया का जो दुख है वो बहक बजानिब नहीं है, लेकिन ये जो अप्रोच है ये गलत है। ये बजाय इसके कि पहले कह देना कि जी फलाने को समन कर लिया जाए, इसके बाद ये कह देना कि जी हमने लिस्ट उठा के दे दी है। पहले उन्होंने तो पाकिस्तान को उसी वक्त एक्यूज करना शुरू कर दिया था, खासतौर से मीडिया में वहां पे, जबकि अभी गनमैन अंदर होल्ड इन थे और फाइट चल रही थी और कुछ उनको नहीं पता था। अब उनको चाहिए कि इन्वेस्टिगेट करें। अगर उन्होंने स्कॉटलैंड यार्ड को बुलाया हुआ है और FBI को बुलाया हुआ है, हमारी ऑफर भी बड़ी जेन्युइन है। हम सबको चाहिए कि मिलजुल के इसका पता लगाएं, क्योंकि पाकिस्तान हैज सफर्ड एज मच। हमें लगता है कि ये लिस्टों के मामले से जो एक चीज सामने आई कि जो पाकिस्तान का नुक्ता नजर है इन लिस्टों के बारे में या हिंदुस्तान के साथ ताउन के बारे में, शायद उसकी तशरीह जो है जानते बूझते हुए या भूल चूक के अंदर हिंदुस्तान के अंदर कुछ किसी और किस्म की हो रही है। जब हम कहते हैं कि हम ताउन करते हैं, जिस तरह की आपने वजाहत की, वहां पे वो कहते हैं ताउन से मुराद ये है कि चूंकि हमने आपको एक्यूज करके गिल्टी डिक्लेयर कर दिया है, ये मुल्जमान नहीं है, ये मुजरिम है, इन मुजरिमों को हमारे हवाले कर दें। जो हमारा बायलैटरल फ्रेमवर्क है उसके अंदर इस किस्म की तशरीह की गुंजाइश कितनी है? क्या कोई लफ्ज ऐसा है जिसकी तशरीह इस तरह करेंगे कि नहीं आपको हैंड ओवर करना है? इज देयर एनीथिंग दैट कैन बी इंटरप्रेटेड दिस वे? देखिए, पास में जो कुछ होता रहा है उसके ऊपर तो मेरा ख्याल है इस मौके पे आके वो एक बहुत तवील बहस हो जाएगी, एक बड़ा लंबा डिस्कशन हो जाएगा। आज के जो हालात हैं अगर उसको हम देखें तो उसमें पाकिस्तान भी बहुत सफर कर रहा है टेररिज्म के हाथों, पूरी दुनिया सफर कर रही है। हिंदुस्तान ने पहले भी कुछ दिन पहले सफर किया था, अभी भी है, इंसिडेंट्स वहां होते रहे, लेकिन पता ये लगाना है कि आया ये इंसिडेंट्स के पीछे है कौन और सही तरीके से और सीरियसली लगाना चाहिए। अब आपको याद होगा समझौता
ایکسپریس کے اوپر جو اٹیک ہوا تھا اس کے اوپر امیڈیٹ ریئیکشن کیا تھا, اس کے کنکلوژنز کیا تھے. اب انہوں نے خود ہی انویسٹیگیشن کر کے اب جو معلوم کیا ہے تو کچھ اور چیز نکلی وہاں پہ ان کے اپنے لوگ ملوث تھے اس کے اندر. تو یہ ان چیزوں پہ امیڈیٹ نی جرک ریئیکشن کی بجائے اس میں چاہیے کہ خاموشی کے ساتھ اور احتیاط کے ساتھ ڈیٹیلڈ انویسٹیگیشن کی. لیکن عزیز صاحب ابھی جو وقت ہے وہ تو شاید خاموشی کا وقت آپ کے خیال میں گزر نہیں گیا. منموہن سنگھ صاحب نے بھی جب آپ نے کہا کہ جب ملیٹنٹس اندر موجود تھے اس وقت نیشنل ٹیلی ویژن پہ اپیئرنس کی, خیال یہ تھا کہ چونکہ آپ کی کنسٹیچوئنسی کا معاملہ ہے اور ظاہر ہے بحیثیت پرائم منسٹر کے آپ کو ایک لیڈرشپ کوالٹی دکھانی ہوتی ہے, لیکن اس کے ساتھ انہوں نے ڈیفینیٹو طریقے سے پاکستان کی طرف یا نیبرز کی طرف فنگر پوائنٹنگ کی, یا پاکستان ہے یا بنگلہ دیش ہے. پھر ان کے وزیر خارجہ نے بھی یہی بات کی. تو اب جو پرائیویٹ ڈپلومیسی کا آپ کے خیال میں ہندوستان نے دروازہ مکمل طور پر بند نہیں کر دیا؟ ڈپلومیسی کا دروازہ کبھی بھی پرائیویٹ ڈپلومیسی کا بھی دروازہ بند نہیں ہوتا, کیونکہ یہ اس وقت بات ایک سپر آف دا مومنٹ پہ بات ہو گئی. ہم نے اس کے اوپر ایک ریئیکشن دیا اور بڑا اچھا اور بڑا خاطر خواہ ریئیکشن دیا ہے, اور ان کو کہا ہے کہ ہم ہر قسم کا تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں, اور باوجود جو ہے ہر چیز کے ہم نے کسی قسم کا کوئی پرووکیٹو اسٹیٹمنٹ نہیں دیا, اور ہم آفر ابھی بھی یہی کر رہے ہیں کہ جی ہم تعاون کریں گے, ہمیں انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے اور اس معاملے کی تہہ تک پہنچنا چاہیے تاکہ اصل ملزمان جو ہیں ان کا پتہ لگایا جا سکے. میں پرائیویٹ چیز کی جو بات کر رہا تھا وہ تفتیش کی بات کر رہا تھا. ڈپلومیسی میں جو کچھ بات چیت ہوگی, کانٹیکٹس ہیں, لوگ ملتے رہیں گے, بیانات بھی ہوتے رہیں گے, میڈیا جس طرح ماشاءاللہ آج کل ہے وہ تو کرتا ہی رہے گا جو کچھ بھی کرنا ہوگا انہوں نے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو انویسٹیگیشن کا جہاں تک تعلق ہے وہ دونوں کو مل کے بہت سیریسلی اور کوائٹلی کرنا چاہیے. لیکن ہندوستان کا جو موجودہ سٹینس ہے اس کے پیش نظر اس تجویز, یہ اب تجویز کتنی قابل عمل لگتی ہے؟ کیونکہ ہندوستان نے جیسا ہم نے کہا کہ انہوں نے فاسٹ ٹریک میں ڈال دیا, انہوں نے پروسیس کر دیا اپنا سٹینس, انہوں نے کہہ دیا جی کہ آپ گلٹی ہیں, بندے ہمارے ہینڈ اوور کر دیں. اب انویسٹیگیشن isn't it irrelevant from Indian point of view? دیکھیں جی ان کے پاس 9 ڈیڈ باڈیز of those perpetrators of this crime plus ایک حراست میں بھی ہے, انویسٹیگیشن کر رہے ہیں, وہ باہر کی ایجنسیز کو بھی بلایا ہوا ہے, ہم نے بھی تعاون کی پیشکش کی ہے. ہمیں پہلے پتہ تو لگانا چاہیے کہ یہ ہیں کون, کہاں سے آئے تھے, کن آرگنائزیشن سے ان کا تعلق ہے, کیا موٹیویشن تھا اس کا. ابھی بہت وقت ہے ان سب چیزوں کو کرنے کے لیے, اور کرنا چاہیے ہمیں, ورنہ کوئی مقصد حل نہیں ہوگا. اور جو ٹیررسٹس کا ایم ہے اور وہ یہی ہے کہ پیس پروسیس کو ڈسرپٹ کیا جائے, پاکستان ہندوستان میں اگر تعلقات بہتر ہو رہے ہیں اس کو ڈسرپٹ کیا جائے تاکہ اس قسم کے جو لوگ ہیں ان کو تقویت ملے. اب آپ کے خیال میں ہندوستان کی طرف سے ظاہر نی جرک ریئیکشن تو ہوتا ہے, لیکن اب 4-5 دن کے بعد نی جرک ریئیکشن کا وقت جو ہے وہ گزر گیا. خیال یہ تھا کہ اب زیادہ کیلیبریٹڈ قسم کا ان کی طرف سے رسپانس آئے گا, لیکن پھر اس کے شواہد کم از کم کل تک تو نہیں ملے تھے. اوپر سے ہندوستان نے دنیا بھر کے اندر ایک کیمپین بھی چلائی ہے اور ساری دنیا کو بتا رہا جی کہ دیکھیں پاکستان سے آئے, یہ جماعت الدعوہ والے موجود ہیں, یہاں پر ہم سٹرائکس بھی کر سکتے ہیں. یہ ہائپ کیوں جنریٹ کی جا رہی ہے؟ پریشر ڈالنے کے لیے. ظاہر ہے ٹیکٹیکل پلوائے کہ پاکستان پہ پریشر جنریٹ کیا جائے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان نے بھی اپنا موقف بیان کر دیا, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ساری دنیا نے اپریشیٹ کیا ہے ہمارا سٹانس کہ ہم نے کنڈیم کیا اس کو اور ہم نے آفر کیا انویسٹیگیشن کا, اور ابھی تک کسی نے یہ نہیں کہا ہے کہ ان کی لنکس اس جرم کی لنکس جو ہے پاکستان سے ملتی. تو اب آپ کے خیال میں بھی ایز فار ایز اوور اسٹینس از کنسرن وہ ہوم اینڈ ڈرائی, مطلب ہمیں کوآپریشن سے اس سے زیادہ بات کرنے کی شاید ابھی ضرورت نہیں ہے. ہمیں بات کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں بات کرتے رہنا چاہیے, ساری دنیا سے بات کرتے رہنا چاہیے, اور ہمیں کہنا چاہیے, اور جو ہم کہہ رہے ہیں اور صحیح کہہ رہے ہیں, پریزیڈنٹ زرداری صاحب نے بھی اس کے متعلق بڑے صحیح اور اچھے بیانات دیے ہیں کہ ہم خود سفر کر رہے ہیں ٹیررزم سے, ہم تیار ہیں ہر کوآپریشن کے لیے. یہ فرمائے گا کہ ایک نقطہ نظر یہ بنتا جا رہا ہے کہ پاکستان اور ہندوستان کے درمیان جو پیس پروسیس تھا, اور آپ اس وقت ہندوستان کے اندر بطور ہائی کمشنر موجود تھے کہ جب بہت بڑے بڑے سٹیپس لیے گئے اور جب اس کی دھوم بڑی تھی, میڈیا کے اندر بھی دھوم بڑی تھی, آج کل تو میڈیا کے اندر جنگ کی دھوم بڑی ہے, ڈھول اور قسم کے بجائے جا رہے ہیں. وہ پیس پروسیس کیا ہوا؟ What happened to that? پیس پروسیس چل رہا ہے جی. دیکھیں پیس پروسیس میں پاکستان ہندوستان کے جس طرح کے تعلقات پاسٹ میں رہے ہیں اور جو ہماری ہسٹری رہی ہے اس کو اگر ہم مد نظر رکھیں تو پیس پروسیس نے کوئی اتنا برا پرفارمنس نہیں کیا ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ماحول کافی حد تک بہتر ہو گیا تھا, ماحول کے اندر آنا جانا بڑھ گیا تھا, ٹریڈ بڑھ گئی ہے ہماری,